اللہ सुभान व ताला आपके हर एक आंसू गिरने से वाकिफ़ हैं। अल्लाह सुभान व ताला आपका हर एक रोना जो है वो सुनते हैं। अल्लाह सुभान व ताला तो उन आंसुओं को भी जानते हैं जो आपकी आंख तक तो आते हैं लेकिन दिल में उतर जाते हैं। खुद की रोने की आवाज़ भी नहीं सुन पाते हैं, तब भी अल्लाह सुभान व ताला आपको सुनते हैं। आपके चेहरे पर गिरने वाले हर एक आंसू की खबर अल्लाह सुभान व ताला को होती है और अल्लाह सुभान व ताला तो बेहतर से बेहतरीन कर देने पर कादिर हैं। अल्लाह सुभान व ताला को तो हर एक आवाज़ आ जाती है जो छुपके छुपके तन्हाइयों में तुम आंसू बहाती हो। अल्लाह सुभान व ताला जानते हैं कि तुम क्यों परेशान हो और तुम क्यों फ़िक्र करती हो। जब अल्लाह सुभान व ताला ने तुम्हें मांगने की तौफीक दी है तो बस अल्लाह सुभान व ताला पर तवक्कल और यकीन रखना। जो लोग अल्लाह सुभान व ताला पर ईमान लाए हैं उनके दिल अल्लाह सुभान व ताला का जिक्र करते हैं और इत्मीनान हासिल करते हैं। दिल बेचैन हो जाए, कोई रास्ता नज़र ना आ रहा हो तो अल्लाह सुभान व ताला वहीं से तुम्हारे लिए मौजिज़ात कर देंगे और तुम्हारे दिल की बेचैनी को सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह पाक के ज़िक्र में ही सुकून हासिल होगा। तो बस अल्लाह पाक से हमेशा मांगती रहना। मुझे मालूम है शायद तुम्हारे लिए परेशानी हो जाती है, तुम सोचती हो कि कब तक तुम अपनी दुआ को जारी रखोगी, लेकिन यकीन जानो अल्लाह पाक ने अगले लम्हे में ही तुम्हारी दुआ को कबूल कर लेना है। तुम तो बिला वजह परेशान हो जाती थी। अल्लाह सुभान व ताला ने तुम्हारी तकदीर लिखी है तो अल्लाह सुभान व ताला तुम्हारी तकदीर को बदल भी तो सकते हैं। हो सकता है तुम्हें ये जो दुआ की तौफीक अता फरमाई है अल्लाह पाक ने इसीलिए अता फरमाई है कि तुम अल्लाह पाक से बार बार मांगो और बेहिसाब मांगो। खुद सोचो ना कि तुम्हारा सब्र कैसे रहेगा जा सकता है, तो बस इसका अजर तुम्हें फिर अल्लाह पाक ही तो देंगे। अल्लाह पाक तो शारक से ज़्यादा करीब हैं और अल्लाह पाक तो सब जानते हैं। अल्लाह सुभान व ताला उस चीज़ को तुम्हारे लिए वसीला बना देंगे जो तुम्हारे लिए मायूसी का सबब बनी हुई है। अब कामयाबी के दिन तुम्हारे लिए दूर नहीं है। अल्लाह सुभान व ताला तुम्हारे लिए कुन फरमा देंगे। बस थोड़ा सा और सब्र रख लेना। इतने दर्द के बाद भी तुम अगर सब्र कर रहे हो तो यकीनन अल्लाह सुभान व ताला तुम्हें बेहतर से बेहतरीन अजर अता फरमाएंगे। और एक कामयाब ज़िंदगी वही होती है जो अल्लाह पाक के रास्ते पर चलती रहे और अल्लाह पाक को राज़ी करती रहे। तो बस परेशान मत होना, इस ज़िंदगी का शुक्र अदा करना जो अल्लाह पाक ने तुम्हें अता फरमाई है। बस अल्लाह पाक को राज़ी करती रहना, नमाज़ पढ़ती रहना, कुरान पाक को समझकर पढ़ती रहना, तवक्ल और यकीन के साथ अपनी दुआओं को जारी रखना। अल्लाह सुभान व ताला बहुत जल्द तुम्हारे लिए कुन के मौजिज़ात कर देंगे और अल्लाह सुभान व ताला तुम्हारी नामुकम्मल कहानी को मुकम्मल कर देंगे इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हों। आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले मैं आप लोगों को आज का जो दिन है जुम्मा मुबारक, उसकी मुबारकबाद देना चाहूँगी। मेरी प्यारी वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग भी दरूद इब्राहिम पढ़ लें, मैं भी दरूद इब्राहिम पढ़ लेती हूँ। उसके बाद जो हम अपनी वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। मेरी प्यारी आज की वीडियो में जो है चंद सवालात आपके शामिल करूंगी और एक बहुत ही प्यारी सी जो मेरिकल स्टोरी है, मेरिकल ऑफ दरूद इब्राहिम, वो आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। मेरी प्यारियों, जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम सी इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतकार हूँ। अल्लाह सुभान व ताला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ करें अल्लाह सुभान व ताला मुझसे, आपसे और हम सब से राज़ी हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज का जो पहला सवाल है वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामुअलैकुम, आप ही कैसी हैं आप? मेरा क्योंकि ये सवाल है, एक साल से अपनी दुआओं में जिसको मांग रही हूँ, इवन कि आप ही तहज्जुद नमाज भी मैं मुसलसल से पढ़ रही हूँ और अल्लाह पाक से दुआ कर रही हूँ, लेकिन अब आप ही ऐसा हो गया है कि वो आप ही किसी और का नसीब हो गया है। आप ही जब उसकी शादी के दिन करीब आए हैं, मेरा दिल जो है वो मुतमईन सा हो गया था। मैंने बहुत खुशी के साथ आप ही उसकी शादी को अटेंड किया, वो मेरे कज़न ही हैं। ऐसा हुआ है कि मेरा दिल बहुत ज़्यादा बेचैन सा हो गया है और रोना आता है। हर नमाज में आप ही मैं अल्लाह पाक से रो रो कर दुआएं करती हूँ। मुझे मुसलसल रोना आता है। अगर आप ही मैं घर वालों के सामने होती हूँ तो कोशिश करती हूँ कि मेरी आंखों की नमी उन लोगों को महसूस ना हो, लेकिन आप ही मुसलसल बहुत ज़्यादा रोना आता है। समझ नहीं आती है कि मैं क्या करूँ। प्लीज़ आप मुझे इस बात का आंसर ज़रूर दीजिएगा, मुझे इंतज़ार रहेगा। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला आपको खुश रखें, अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी प्यारी बहन, आप क्यों परेशान होती हैं? देखें, अल्लाह पाक पर तवक्कल और
یقین رکھتے ہوئے جب آپ مطمئن ہو گئی تھی پھر آپ کیوں پریشان ہو جاتی ہیں؟ دیکھیں اللہ پاک نے آپ کے لیے کچھ بہت بہترین سوچا ہوگا اور اللہ پاک ہر چیز کر دینے پر قادر ہیں۔ اور اگر جن کا آپ بتا رہی ہیں آپ ان کو دعاؤں میں مانگ رہی تھی تو میری پیاریوں اللہ پاک کو راضی کیا کرو۔ اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو رائگاں نہیں جانے دیں گے، اس سے بھی کچھ بہتر سے بہترین آپ کو عطا کریں گے۔ ہو سکتا ہے میری پیاری ایک وقت جس انسان کو آپ نے اپنی دعاؤں میں مانگا ہے اللہ پاک نے اس کے لیے آپ کے لیے کچھ اور بہتر سے بہترین سوچا ہوگا۔ دیکھیں یہ آپ کو بھی نہیں معلوم، مجھے بھی نہیں معلوم، لیکن میرا اس بات پر یقین ہے اللہ پاک جو ہے ہر چیز کر دینے پر قادر ہے۔ میری پیاری بہن دیکھو میں آپ لوگوں کو ہمیشہ دوست کی طرح بہن کی طرح سمجھاتی ہوں، تو میری پیاریوں اگر کسی کی زندگی میں کبھی بھی کچھ ایسا ہو جائے، کوئی انسان مسلسل دعا کر رہا ہے لیکن وہ دعا جو ہے وہ کسی اور کی طرف چلی گئی ہے یا اس کا نصیب اللہ پاک نے کہیں اور لکھا ہوا تھا، میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ مطمئن ہو جانا، اللہ پاک پر توکل رکھنا، اللہ پاک کی رضا میں راضی ہو جانا۔ جب آپ اللہ پاک کی رضا میں راضی ہو جاؤ گے اللہ پاک خود بخود جو ہے بہتر سے بہترین کریں گے، اور اللہ پاک تو سب کچھ کر دینے پر قادر ہے۔ میں بار بار کہتی ہوں میری پیاریوں آپ لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اللہ پاک کی قدرت کو تلاش کرو۔ دیکھو ایک پتے میں بھی کتنی اللہ پاک کی قدرت ہے، ایک پھول میں کتنی قدرت ہے، چھوٹی سی چھوٹی چیز میں کتنی قدرت ہے۔ میری پیاریوں جب اللہ سبحانہ و تعالی ہر ایک ایک چیز کر دینے پر قادر ہے تو میری پیاریوں کیوں پریشان ہوتی ہو؟ اللہ پاک سے اپنے نصیب میں بہترین چیز کو مانگو، اللہ پاک سے کہو کہ اللہ پاک مجھے نہیں معلوم کہ میرے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں بہتر، اللہ پاک میں آپ سے مانگ رہی ہوں، اللہ پاک مجھے مایوسی سے نکال دیجیے گا، میں آپ کی رضا میں راضی ہوں، اور بے فکر ہو جایا کرو۔ دیکھو اللہ پاک نے اگر کسی کو آپ کے نصیب میں لکھا ہے نا تو وہ آپ کا ہی ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، کوئی دروازے بھی بند ہو جائے، لیکن اگر وہ آپ کے نصیب میں ہے تو وہ آپ کا ہی ہے۔ اگر وہ کسی کے نصیب میں جا چکا ہے تو میری پیاریوں پھر مطمئن ہو جاؤ، اللہ پاک پر توکل اور یقین کر لو اور اللہ پاک سے کہو کہ اللہ پاک میں آپ کی رضا میں راضی ہوں۔ دیکھو ہم کسی کی زندگی کو خراب کرنے کے لیے کبھی کچھ نہیں مانگ سکتے ہیں، ہم یہ ہے کہ اس انسان کے لیے بھی بہتری مانگے، اپنے لیے بھی بہتری مانگے، اس کی خوشیوں کی بھی دعا کریں، اپنی خوشیوں کے لیے بھی دعا کریں۔ میری پیاریوں ہمارا جو اسلام ہے وہ ہمیں محبت کا پیغام دیتا ہے، امن کا پیغام دیتا ہے۔ میری پیاریوں محبت ہی محبت رکھنی ہے، نفرت کبھی نہیں رکھنی۔ انسان کی زندگی میں کبھی کچھ ایسا ہو جائے کہ کوئی اس کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے تو ہم کیا ہوتا ہے ہم فوراً سے کرسنگ کرنے لگ جاتے ہیں۔ میری پیاریوں ہم کون ہوتے ہیں کسی کے بارے میں برا سوچے، کسی کے بارے میں بددعا دے، کسی کے بارے میں برے الفاظ استعمال کریں؟ اللہ پاک نے ہمیں جو دل دیا ہے ہم نے اس دل کو صاف رکھنا ہے، اللہ پاک کے توکل اور یقین پر جو ہے ہم نے دعاؤں کو مانگتے رہنا ہے، کیونکہ میری پیاریوں دیکھو اللہ پاک سب کچھ کر دیتے ہیں، آپ کے نصیب میں جو لکھ دیا ہے وہ آپ کا ہی ہے، بس آپ جب دعا کرتے ہیں نا اللہ پاک اس سے آپ کے نصیب کو بہترین بنا دیتے ہیں۔ تو اللہ پاک سے آپ مانگیں، اللہ پاک آپ کے حق میں بہتر کریں، آپ مطمئن ہو جائیں۔ اگر آپ پریشان ہیں، آپ ڈپریشن میں ہیں، آپ کہتی ہیں کہ آپ کو رونا آتا ہے، آپ پریشان ہو جاتی ہیں، تو میری پیاری بہن آپ درود ابراہیم زیادہ سے زیادہ بار پڑھنا شروع کر دیں، انشاءاللہ دیکھیے گا رستے بھی بنتے جائیں گے، آپ کو سکون بھی آتا جائے گا، آپ کا دل بھی مطمئن ہو جائے گا۔ آئی ہوپ میری پیاری میری باتیں کرنے سے جو ہے مجھے آپ کو سمجھانے سے آپ کو تھوڑا سا حوصلہ ملا ہوگا، تو بس آپ نے پریشان نہیں ہونا، میری دعائیں میری پیاریوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ پاک آپ کے حق میں بہتر کرے، وہ انسان جہاں پر بھی رہے اللہ پاک سے اس کی خوشی مانگے۔ میری پیاریوں جب کسی سے محبت سچی ہوتی ہے نا تو ہم اس کے لیے کبھی بھی کچھ برا نہیں سوچ سکتے، پھر ہم اس کی خوشی میں بھی خوش ہو جاتے ہیں۔ تو میری پیاریوں اللہ پاک سے سچی محبت کر لو اور اللہ پاک کی رضا میں راضی ہو جاؤ۔ جب اللہ پاک کی رضا میں راضی ہو جاؤ گی تو اللہ پاک بہتر سے بہترین وسیلے بنا دینے پر قادر ہیں انشاءاللہ۔ اور اگلا جو سوال ہے وہ شامل کرنا چاہوں گی، اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں السلام علیکم آپ ہی، میرا آپ سے ایک کوسچن ہے، کافی بار جو ہے جابس کے ٹیسٹ کے لیے اپلائی کر چکی ہوں لیکن آپ ہی میری سلیکشن ہی نہیں ہوتی ہے، لاسٹ ویک میں بھی میں نے ٹیسٹ دیا ہے، پلیز آپ مجھے یہ بتا دیں سورہ قریش 41 مرتبہ پڑھوں اور بتائیں کہ میں کیا پڑھوں۔ وعلیکم السلام، اللہ تعالیٰ میری پیاری بہن آپ کو خوش رکھے، اپنے ایمان میں رکھے، اور جاب کے لیے اپلائی کیا ہے ضرور آپ کی سلیکشن ہو جائے گی انشاءاللہ۔ میری پیاری بہن بالکل آپ کے لیے جو آسانی ہے آپ پڑھ سکتی ہیں، سورہ قریش پڑھ لیں، درود ابراہیم پڑھ لیں، وہ بھی آپ پڑھنا چاہتی ہیں آپ پڑھ لیں، وقت میں آپ کی دعا کو ضرور قبول فرما لیں گے۔ آپ دعا کرتی رہیں، دعا کرنے سے میری پیاریوں جو وقت نے دیر سے آنا ہوتا ہے وہ وقت جلدی آ جاتا ہے، اور اللہ پاک اس وقت میں جو ہے سب کچھ بہتر سے بہترین کر دیتے ہیں۔ اب جو ہے آج کی میریکل سٹوری میریکل آف درود ابراہیم وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں السلام علیکم آپ ہی کیسی ہیں آپ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں، پیاریوں پر خاص کرم کریں اللہ پاک، آمین۔
आमीन सुम्मा आमीन। आप ही मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप ही मैं 3 भाइयों की एक इकलौती बहन हूँ, और एक बहन बहुत ज़्यादा लाडली होती है, तो इस बात में कोई शक नहीं है, मैं अपने भाइयों की बहुत ही ज़्यादा लाडली थी। मैं अपने भाइयों के साथ-साथ अपने पेरेंट्स की भी बहुत ही ज़्यादा लाडली थी। जहाँ पर आप ही मैंने कहा मुझे कॉलेज में एडमिशन लेकर दिया, जहाँ पर मैंने कहा मुझे यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेकर दिया, और मेरी एक छोटी से छोटी चीज़ को भी मेरे भाइयों ने मेरे पेरेंट्स से मिलकर पूरा किया। आप ही फिर ऐसा हुआ कि जो 2 बड़े भाई थे उनकी माशाल्लाह से शादी हो गई, और बहुत ही हम लोगों ने उनकी शादी को एंजॉय भी किया। अब आप सोच रही होंगी कि मैंने आपको ये क्यों बताया। मेरी ज़िंदगी के जो ख़ास मोमेंट्स हैं वो तो मैं आपको बताना चाहूँगी, क्योंकि मैं अपने भाइयों से बहुत प्यार करती हूँ। आप ही मेरी भाभियाँ भी अल्लाह पाक ने हमें ऐसे अता फ़रमाई जैसे आप ही एक माँ होती है, और वो बिल्कुल मेरी माँ की तरह ही मेरा ख़्याल रखती हैं। कभी ये नहीं सोचा कि मैं उनकी नंद हूँ, या आप ही हम लोग के बीच में कभी भी नंद या भाभी वाली कोई बात नहीं आई। अल्लाह ताला मेरे भाई और भाभीयों को हमेशा खुश रखे। ऐसा हुआ कि मैंने अपना एमफिल कंप्लीट कर लिया, और मैं जॉब करना चाहती थी, लेकिन आप ही भाई जो थे, आपको पता है कि भाइयों में एक भाई वाली अना होती है, तो उन्होंने कहा कि नहीं तुम जॉब नहीं करोगी, तो फिलहाल तुम्हें मैं जॉब की इजाज़त नहीं देता हूँ। खैर मैंने अपने घर वालों की बात मानी, क्योंकि हमेशा उन लोगों ने मेरी बात को प्रेफरेंस दी है, तो कैसे हो सकता था कि मैं उनकी बात को इग्नोर कर देती अपनी खुशी के लिए। उसके बाद अम्मी कहती थी कि क्यों ना बेटा तुम्हारी शादी और छोटे भाई की शादी जो है इकट्ठी कर दी जाए। अम्मी जो है मेरे और मेरे भाई के लिए प्रपोजल्स वगैरह सर्च कर रही थी, तो अम्मी ने कुछ लोगों को बोला भी हुआ था। अब आप ही ऐसा हुआ कि जिनमें से एक आंटी को अम्मी ने बोला था प्रपोजल लेकर मेरे लिए आई। जब वो लोग मुझे देखने के लिए आए, फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र है, किसी चीज़ की कमी तो नहीं थी। खैर आप ही उन लोगों ने जो है अपनी तरफ से हमें हाँ बोल दी। वो लड़का मुझे देखने के लिए आया तो मुझे भी बहुत ही अच्छा लगा, और आप ही बहुत ही डिसेंट और बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी के वो मालिक थे। अम्मी ने जो है हम लोग को अपने घर में इन्वाइट किया। अम्मी अब्बू बड़े भाई और भाभी जो है उस लड़के के घर गए। अब आप ही जब मेरे घर वाले उनके घर गए, मेरे घर वालों को भी वो लोग बहुत ज़्यादा पसंद आ गए। ऐसा हुआ कि मेरी वहाँ पर इंगेजमेंट हो गई। फिर उन्होंने बोला कि वो 1.5 साल तक जो है वो शादी करेंगे। पेरेंट्स और मेरे भाइयों ने भी कहा कि चलो अम्मी कोई बात नहीं, उनकी तो मजबूरी है, वो चाहते हैं कि उन्होंने 1.5 साल तक शादी करनी है, तो कोई बात नहीं, हमें कौन सी ऐसी जल्दी है, तो किस बात की फिर परेशानी है। खैर आप ही उसके बाद जो है हम लोगों ने भी कहा कि चलो ठीक है 1.5 साल की तो बात है, इंतज़ार कर लेते हैं। अब आप ही ऐसा हुआ कि बीच में मैं तो उनसे बिल्कुल बात करने के मूड में नहीं थी, लेकिन आप ही उनकी अम्मी ने मेरी अम्मी को कॉल करके कहा कि देखें ऐसा है कि बच्चों की आपस में अंडरस्टैंडिंग होना ज़रूरी है, तो खुद चाहती हूँ कि आपकी बेटी मेरे बेटे के साथ थोड़ी बहुत बातचीत कर लिया करे, तो एक दूसरे को जान लेंगे। उन लोगों के कहने पर जो है मैंने उस लड़के के साथ सलाम दुआ करनी, और थोड़ी बहुत आप ही वीक में 1-2 बार उनसे बात हो जानी। करते करते आपको पता है कि 1.5 साल का अरसा कोई छोटा नहीं होता, और ऐसे ही देखते देखते 8 महीने में हम लोग की बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई। मुझे आप ही अजीब सा लगता था, और मैं बस कम कम ही बात करती थी, क्योंकि आप ही मुझे लगता था कि अगर शादी से पहले लड़की या लड़का बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा झगड़े बनने लग जाते हैं। लेकिन ऐसा था कि हम लोग के झगड़े वगैरह तो नहीं होते थे। मुझे एक अननोन नंबर से कॉल आ रही थी 2-3 दिन से। मैंने कॉल को अटेंड किया, तो आप ही एक लड़की जो थी वो रोते रोते मुझे कॉल कर रही थी। मैं परेशान हो गई, मैंने कहा आप कौन बात कर रही हैं? उसने कहा कि मैं वो बात कर रही हूँ जिससे आपकी एंगेजमेंट हुई है, उसकी कज़न बात कर रही हूँ। बचपन से इन लोगों ने मेरे साथ रिश्ता किया हुआ था, आज आपकी फैमिली को स्ट्रॉन्ग देखकर इन लोगों ने मेरे साथ रिश्ते को तोड़ दिया है कि सगी फूफो की बेटी हूँ, और इनकी अम्मी बहुत ही ज़्यादा जो है वो लालची हैं, तो मैं आपको कहना चाहूँगी कि आप इन लोगों से बच जाएँ। बात मैंने अपने घर वालों को बताई, मेरे घर वालों ने कहा कि नहीं तुमने बिल्कुल भी इस लड़के से कोई बात इस बारे में नहीं करनी, और ना ही हम करेंगे। देखो ख़ानदान में जब ऐसी खुशियाँ हो रही होती हैं तो ख़ानदान के लोगों को थोड़े बहुत मसले हो जाते हैं, तो तुम बेटा बिल्कुल भी जो है आपस में इस बारे में बात मत करना, ये ना हो कोई लड़ाई झगड़ा हो जाए और रिश्ता ख़राब हो जाए। ऐसा हुआ कि एक दिन आप ही मेरे मुँह से अचानक ही ये बात जो थी आप ही वो निकल कर उनके सामने आ गई, तो आप ही उनको इतना ज़्यादा गुस्सा आया, और उन्होंने कहा कि अगर आपको मेरे पर एतबार नहीं है तो आप इस रिश्ते को ख़त्म कर सकती हैं। कि अम्मी को भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आया कि उनकी जो नंद की बेटी थी उसने मुझे कॉल क्यों की। खैर आप ही उनकी अम्मी को इतना ज़्यादा गुस्सा आ गया, और वो इतनी ज़्यादा हाइपर हो गई कि आप ही उन्होंने कहा कि आप लोग हमारी तरफ से इस इंगेजमेंट को ख़त्म समझे। घर वालों ने मुझे इतना डांटा, तुमने क्या किया है, तुम्हें मना भी किया था कि इस बारे में कोई बात ना करना, ख़ानदान में ऐसे लोग होते हैं, तुमने क्यों नहीं हमारी बात को सुना। खैर आप ही 1 साल 2 महीने बाद जो है वहाँ पर मेरी इंगेजमेंट ख़त्म हो गई। अब आप ही जो स्ट्रेस और डिप्रेशन से मैं गुजर रही थी उसकी कैफियत के बारे में मैं आपको क्या बताऊँ। एक इंसान इतना अच्छा था, लेकिन आप ही उस पर मैंने ज़रा सी गलतफ़हमी की वजह से, वो भी आप ही किसी ने जानबूझकर डाली, तो उस पर मैंने एतबार ही नहीं किया। खैर आप इस मंगनी के टूटने के बाद जो है मेरे 6 महीने गुजर गए। मैं आप ही बहुत ही ज़्यादा जब परेशान रहती थी तो मेरी बड़ी भाभी ने मुझे आकर कहा कि देखो तुम क्यों हर टाइम रोती रहती हो, अल्लाह ताला बेहतर
کریں گے، دیکھو ہم لوگ تمہیں ایسے نہیں دیکھ سکتے ہیں، تم میری بہن نہیں ہو، ہم نے تمہیں اپنے بچوں کی طرح رکھا ہوا ہے، تو بیٹا تم ایسا کیا کرو، تم نماز پڑھا کرو، درود ابراہیم پڑھا کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے اس بے چین دل کو سکون دے دیں گے۔ اب آپ ہی ایسا تھا کہ میں جو ہوں ہر نماز کے بعد درود ابراہیم بھی پڑھتی تھی، اور آپ ہی میں نے 5 وقت کی نماز کو پڑھنا شروع کر دیا تھا۔ الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر ہے۔ اور آپ ہی میں ہر نماز کے بعد جو ہے آپ ہی ایک تسبیح جو ہے درود ابراہیم کی کرتی تھی، جو آپ ہی ہم نماز میں پڑھتے ہیں درود ابراہیم، اس کی میں تسبیح کیا کرتی تھی۔ اس کے بعد تقریباً 8 مہینے آپ ہی گزر چکے تھے، پھر آپ ہی آہستہ آہستہ جو ہے میں اپنے ڈپریشن سے باہر آ رہی تھی۔ جو میری سیکنڈ والی بھابھی ہیں، ان کے بھائی کی شادی تھی، تو ابھی ہم لوگ اسی بارے میں جو ہے آپس میں بیٹھ کر بات چیت کر رہے تھے۔ اس کے بعد ایسا ہوا کہ آپ ہی ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے ٹی وی لاؤنج میں، ہمارے آپ ہی ٹی وی لاؤنج میں کیمرے لگے ہوئے ہیں، تو آپ ہی ہمارے کیمرے میں ہمیں نظر آیا کہ ایک گاڑی آئی ہے ریڈ کلر کی، اس گاڑی میں سے آپ ہی وہ آنٹی جن کے گھر میری انگیجمنٹ ہوئی تھی، وہ آنٹی، ان کے بیٹے اور ایک پیاری سی چھوٹی سی ہائٹ کی لڑکی بھی تھی۔ خیر آپ ہی وہ لوگ اندر آئے تو بھائی وغیرہ نے ان کو ڈرائنگ روم میں بٹھایا، اس کے بعد آپ ہی امی ابو بھائی وغیرہ ان لوگوں کے پاس گئے، بات چیت وغیرہ ہونی شروع ہوئی۔ اب آپ ہی ایسا تو نہیں تھا کہ کوئی گھر آئے تو آپ ہی اس کو بٹھایا نہ جائے، اچھے طریقے سے بات چیت وغیرہ ہوئی۔ ہم لوگ آپ سے معذرت کرنا چاہتے ہیں، اور یہ جو بچی ہمارے ساتھ آئی ہے یہ میری نند کی بیٹی ہے، میں اس کو اس لیے لے کر آئی ہوں کہ اسی نے غلط فہمی ڈالی تھی آپ لوگوں کو کال کر کے، اب یہ آپ کو خود سچ بتائے گی کہ یہ رشتہ ختم ہو جائے۔ اور آپ ہی میں نے بھی بے وقوفوں کی طرح ساری بات جو ہے ان کے بیٹے کو بتا دی، جس پر ان کو غصہ تو آنا ہی تھا کیونکہ وہ لوگ تو سچے تھے۔ اب آپ ہی ایسا ہوا کہ اس لڑکی نے آ کر جب خود سب کچھ ایڈمٹ کر لیا اور اس نے کہا کہ انکل میری غلطی ہے، جان بوجھ کر جو ہے یہ سب کچھ کیا تھا، تو انکل اسی وجہ سے میری امی نے مجھے آج جو ہے ان کے ساتھ بھیجا ہے کہ میں اس مس انڈرسٹینڈنگ کو جو ہے کلیئر کر سکوں۔ تو اس کے بعد خیر آپ ہی یہ بات کلیئر ہو گئی، اور آپ ہی اللہ پاک کی ذات معاف کرنے والوں کو پسند فرماتی ہے۔ ایک بچی کی مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے ہم اتنے اچھے لوگوں کے رشتے کو انکار کیوں کریں؟ بس آپ ہی تھوڑا بہت میری امی کو غصہ تھا لیکن وہ بھی ٹھیک ہو گیا، بس آپ ہی درود ابراہیم پڑھنے سے اللہ تعالیٰ نے میری ادھوری کہانی کو مکمل کر دیا، اور اللہ پاک کا شکر ہے کہ آپ ہی اب ہماری شادی ہو گئی ہے۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ اگر کوئی بھی ایسے معاملات زندگی میں ہو جائیں، پہلے یہ ہے کہ کلیریفیکیشنز کریں اور اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ کریں۔ ایموشنل ہو کر یا جذباتی ہو کر کوئی بھی اپنی زندگی کا فیصلہ مت کر لے، جیسے کہ آپ ہی ان کے گھر والے بھی جذباتی ہو گئے، میرے گھر والے بھی ہو گئے اور رشتہ ختم ہو گیا، لیکن آپ ہی ہمارے نصیب جڑے ہوئے تھے تو کوئی ہمیں دور نہیں کر سکا۔ اللہ پاک سب کے حق میں آسانیاں فرمائے، اللہ پاک نے جیسے میرے لیے میریکل کیا ہے اللہ پاک سب کے لیے میریکل کرے۔ اور درود ابراہیم جو ہے آپ اپنی پیاریوں کو کہیے گا کہ ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لیا کریں، اللہ پاک خیر فرمائے سب کے حق میں، جیسے اللہ پاک نے میریکلز کیے ہیں اللہ پاک سب کے لیے میریکلز کرے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری بہن، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں، آمین ثم آمین۔ اور انہوں نے ہر نماز کے بعد 100 ٹائمز درود ابراہیم پڑھا تھا، اللہ پاک نے ان کی مدد فرمائی ہے۔ پیارے آپ لوگ بھی درود ابراہیم پڑھ سکتی ہیں، اپنے لیے دعا کریں، اللہ پاک سب کے حق میں آسانیاں فرمائے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ پیارے آپ لوگوں کے لیے ہمیشہ میری دل سے دعا ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری پیاریوں کے بہت بہت نیک نصیب کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری پیاریوں کے دلوں کی حاجات کو، دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے۔ جو بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں اور نیک اور فرما بردار اولاد عطا فرمائے، اور جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نیک اور فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے، سب کی پریشانیاں مشکلات کو حل فرمائے، سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے، سب کے گھروں کے رزق میں برکت عطا فرمائے، خوشیاں عطا فرمائے، رحمتیں برکتیں فضیلت نازل فرمائے۔ کوئی غلطی کوتاہی ہوگی ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیاری حسنین، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچے، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچے۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی، اللہ حافظ۔